कोलेस्ट्रॉल एक वैक्स की तरह का मादा होता है जो खून में LDL यानी कि लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन और HDL यानी कि हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन की शक्ल में गर्दिश करता है। LDL कोलेस्ट्रॉल को आमतौर पर खराब कोलेस्ट्रॉल कहा जाता है क्योंकि ये खून की नालियों में चर्बी जमा करने का सबब बनता है जो खून के बहाव में रुकावट डाल सकता है और दिल के दौरे या फालिज का बाइस बन सकता है। दूसरी तरफ HDL कोलेस्ट्रॉल को अच्छा कोलेस्ट्रॉल कहा जाता है क्योंकि ये जिस्म से कोलेस्ट्रॉल को साफ करने में मदद देता है। HDL कोलेस्ट्रॉल की मिकदार में इजाफा दिल की बीमारियों और फालिज के खतरे को कम करता है। आपके जिस्म में कोलेस्ट्रॉल ज्यादातर आपकी खुराक पर मुनहसिर होता है। हम अक्सर ऐसे खाने खा रहे होते हैं जो कोलेस्ट्रॉल लेवल को बढ़ा देते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि कुदरत ने हमें कुछ सुपर फूड्स फराहम किए हैं जो कुदरती तौर पर कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम कर सकते हैं। ये ज़रूरी है कि हम अपनी ग़िज़ाओं में ऐसी चीज़ों का इंतखाब करें जो LDL कोलेस्ट्रॉल को कम करने में मददगार साबित हों और दिल की मजमूई सेहत को बेहतर बनाएं। अब मैं ऐसी ग़िज़ाओं का जिक्र करूंगी जो LDL कोलेस्ट्रॉल को कम करने में मददगार साबित हो सकती हैं और दिल की बीमारी के खतरे को कम करने में मदद कर सकती हैं। बैंगन एक फाइबर से भरपूर सब्जी है जो खून में कोलेस्ट्रॉल लेवल को बेहतर बनाती है और दिल की बीमारियों के खतरे को कम करती है। 100 ग्राम बैंगन में तकरीबन 3 ग्राम फाइबर होता है जो वज़न कम करने और खून में शुगर लेवल को कंट्रोल करने में मदद करता है। तो बैंगन ना सिर्फ कोलेस्ट्रॉल लेवल कम करता है बल्कि ओबेसिटी का खतरा भी कम करता है और शुगर लेवल को भी कम करता है। सेब में ग़िज़ाई रेशा ज़्यादा होता है, फाइबर ज़्यादा होता है जो LDL कोलेस्ट्रॉल को कम करने में मदद करता है। रोज़ाना 2 सेब खाने से LDL कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड की मिकदार में कमी देखी गई है। सेब में पॉलीफिनॉल पाया जाता है जो कोलेस्ट्रॉल लेवल को मज़ीद बेहतर बनाता है। An apple a day keeps the doctor away। रोज़ाना एक सेब डॉक्टर से दूर रखता है। ये बात इसलिए कही जाती है क्योंकि सेब में ऐसे केमिकल्स होते हैं जो कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम करते हैं। सेब में कई अहम न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं जो जिस्म के तकरीबन तमाम एज़ा के लिए मुफीद होते हैं। अगर आप हर रोज़ 2 सेब खाएं तो आप कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम कर सकते हैं। रिसर्च से ये बात सामने आई है कि सेब के पेक्टिन और पॉलीफिनोल्स कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम करने में अहम किरदार अदा करते हैं। सेब ना सिर्फ LDL कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम करता है बल्कि ये खून की शरेयानों में कोलेस्ट्रॉल के जमा होने को भी कम करता है। लहसुन में मौजूद एलिसन कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम करने में मददगार साबित होता है। रिसर्च से ये पता चलता है कि लहसुन LDL कोलेस्ट्रॉल को कम करता है और ब्लड प्रेशर को भी बेहतर बनाता है। जैतून का तेल यानी कि ऑलिव ऑयल मोनोसैचुरेटेड फैटी एसिड्स से भरपूर होता है जो HDL कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाता है और LDL कोलेस्ट्रॉल को कम करता है। रोज़ाना 4 चम्मच जैतून का तेल खाने से दिल की बीमारी का खतरा 30% तक कम हो सकता है। भिंडी में मौजूद म्यूसिलेज एक जेल नुमा मादा बनाता है जो कोलेस्ट्रॉल को हजम करने में मदद करता है और पखाने के जरिए इसको खारिज करने में मदद देता है। बार्ले यानी कि जौ में बीटा ग्लूकन पाया जाता है जो LDL कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम करने में मदद करता है। ये हल पजीर फाइबर है जो कोलेस्ट्रॉल को जज़ब करता है और इसे जिस्म से खारिज करवाता है। डार्क चॉकलेट में फ्लेविनोल्स होते हैं जो एंटीऑक्सीडेंट खसूसियात रखते हैं। रिसर्च से पता चला है कि LDL कोलेस्ट्रॉल को कम करने और HDL कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाने में मददगार साबित होता है। फैटी फिश चर्बी वाली मछली जैसे सालमन, टोना, इसमें ओमेगा 3 फैटी एसिड्स होते हैं जो दिल की सेहत को फ़रोग़ देते हैं और HDL कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाते हैं। ज़्यादातर मछलियाँ ओमेगा 3 फैटी एसिड से भरपूर होती हैं जो कि आपके जिस्म के लिए ज़रूरी हैं
اور آپ کو ان فیٹی ایسڈز کو کھانے کے ذریعے سے ہی حاصل کرنا پڑتا ہے۔ اومیگا 3 فیٹی ایسڈ ایل ڈی ایل کولیسٹرول لیول کو کم کرنے میں مدد دیتے ہیں۔ امریکہ کی ہارٹ ایسوسی ایشن نے ہفتے میں 2 بار مچھلی کھانے کی سفارش کی ہے۔ سالمن، ٹراؤٹ اور ٹونا میں اومیگا 3 فیٹی ایسڈز کی مقدار زیادہ پائی جاتی ہے اور یہ دل کی صحت کے لیے فائدہ مند ثابت ہوتی ہیں۔ اگر آپ کا کولیسٹرول لیول بہت زیادہ ہے تو آپ کو سی فوڈ جیسے جھینگے وغیرہ کھانے سے پرہیز کرنا چاہیے کیونکہ ان میں فیٹس بہت زیادہ پائے جاتے ہیں۔ لیگیومز، پھلیاں، مٹر، دال یا دیگر پھلیاں غذائیت سے بھرپور ہوتی ہیں اور ایل ڈی ایل کولیسٹرول لیول کو کم کرنے میں مدد کرتی ہیں۔ پھلیوں میں فائبر زیادہ ہوتا ہے جو کولیسٹرول کو کم کرنے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ ریسرچ کے مطابق مٹر اور پھلیاں کولیسٹرول لیول کو کم کرنے میں مددگار ثابت ہوتی ہیں۔ 1 کپ پکی ہوئی پھلیاں روزانہ کھانے والوں میں کولیسٹرول لیول میں 30% تک کمی دیکھنے کو ملی۔ ریسرچ میں یہ بھی معلوم ہوا کہ جو لوگ روزانہ 1 سرونگ پھلیاں کھاتے ہیں ان میں ایل ڈی ایل کولیسٹرول لیول 6 ہفتوں میں کم ہو جاتا ہے۔ مٹر اور پھلیاں دل کی بیماریوں کو روکنے میں بھی مدد فراہم کرتی ہیں کیونکہ یہ فائبر، پلانٹ بیسڈ پروٹین، وائٹامنز اور منرلز سے بھرپور ہوتی ہیں۔ اوٹ میل، دلیے میں پایا جانے والا حل پذیر فائبر کولیسٹرول لیول کم کرنے میں مددگار ثابت ہوتا ہے۔ روزانہ 5 سے 10 گرام حل پذیر فائبر کولیسٹرول لیول کو کم کر سکتا ہے۔ سبز چائے میں موجود اینٹی آکسیڈنٹس کولیسٹرول لیول کو بہتر بناتے ہیں اور ایل ڈی ایل کولیسٹرول کو کم کرنے میں مدد کرتے ہیں۔ تو گرین ٹی بھی کولیسٹرول لیول کم کرنے میں مددگار ثابت ہو سکتی ہے۔ نان سٹارچی ویجیٹیبلز، غیر نشاستہ دار سبزیاں جیسے بروکلی، کالی مرچ اور گاجر میں فائبر زیادہ ہوتا ہے اور یہ کولیسٹرول کو کنٹرول کرنے میں مدد دیتی ہیں۔ سویا فوڈ جیسے ٹوفو یا سویا ملک کولیسٹرول لیول کو کم کرنے میں مددگار ثابت ہوتا ہے۔ روزانہ تقریباً 25 گرام سویا پروٹین کا استعمال ایل ڈی ایل کولیسٹرول کو کم کر سکتا ہے۔ بیریز جیسے اسٹرابری، رسبری، بلو بیری، ان میں پولی فینولز ہوتے ہیں جو دل کی صحت کو بہتر بناتے ہیں اور ایل ڈی ایل کولیسٹرول کو کم کرنے میں مدد دیتے ہیں۔ نٹس، گری دار میوے جیسے اخروٹ، پستے اور بادام دل کی صحت کے لیے فائدہ مند ہوتے ہیں۔ یہ ایل ڈی ایل کولیسٹرول کو کم کرتے ہیں اور ایچ ڈی ایل کولیسٹرول کو بڑھاتے ہیں۔ کولیسٹرول لیول کو کنٹرول کرنا اور دل کی صحت کو بہتر بنانا آپ کی زندگی کے معیار کو بڑھا سکتا ہے، آپ کی زندگی کی کوالٹی کو بڑھا سکتا ہے۔ ان غذاؤں کو اپنی روزمرہ کی غذا میں شامل کر کے آپ دل کی بیماریوں کے خطرے کو کم کر سکتے ہیں اور صحت مند زندگی گزار سکتے ہیں۔ کولیسٹرول لیول کو کم کرنے کے لیے آپ کو صرف کولیسٹرول کم کرنے والی میڈیسنز کا استعمال نہیں کرنا چاہیے بلکہ آپ کو خوراک میں تبدیلیاں کرنی ہوں گی اور قدرتی طریقے اپنانے ہوں گے۔ یہ قدرتی طریقے نہ صرف آپ کے کولیسٹرول لیول کو کم کریں گے بلکہ آپ کی مجموعی صحت پر بھی مثبت اثر ڈالیں گے۔ اگر آپ صرف میڈیسنز پر رہیں گے تو جب تک آپ میڈیسن استعمال کریں گے، جب تک کولیسٹرول لیول کنٹرول میں رہے گا، میڈیسن کے چھوڑنے پر کولیسٹرول لیول دوبارہ سے بڑھ جائے گا اور زیادہ میڈیسنز لیور پر بھی منفی اثرات ڈالتی ہیں، جسم میں ٹاکسنز پروڈیوس کرتی ہیں۔ تو قدرتی طریقے اپنائیے، اپنی صحت کا خیال رکھیں اور ہمیشہ صحت مند رہیں۔